अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम दुआ पढ़ेंगे खाना खाने से पहले और खाना खाने के बाद की। खाना खाने से पहले हाथ धो लें और उसके बाद जब खाना खाने लगें तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ लें। बिस्मिल्लाह व अला बरकतिल्लाह ये भी पढ़ सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ें, बिस्मिल्लाह व अला बरकतिल्लाह ये भी पढ़ लें। तो ये खाना खाने से पहले की दुआ यही है कि अल्लाह के नाम से उसको शुरू करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाह व अला बरकतिल्लाह, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाही व अला बरकतिल्लाह, यानी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह के नाम के साथ इसे शुरू करता हूँ, यानी इस खाने को। और वो अल्लाह जो रहमान है और रहीम है, यानी बहुत बड़ा मेहरबान है और रहम करने वाला है। तो बंदे में भी मेहरबानी और रहम करने का जज्बा पैदा होगा, यानी सख्ती नहीं आएगी। खाना खाते हुए जो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ता है तो उसके अंदर सख्ती और जो चिड़चिड़ाहट होती है या गुस्सा होता है या इस तरह की चीज़ें वो ख़त्म हो जाती हैं। तो खाना खाने से पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ने से बंदा रहम दिल हो जाता है, नरम खू हो जाता है और उसके अंदर अच्छे अखलाक पैदा हो जाते हैं। तो ये सबसे बड़ी बात है। और दूसरा ये भी है कि खाना खाने से पहले जब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हम पढ़ते हैं तो उससे ये भी होता है कि अगर जो हम खा रहे हैं क्या पता वो किस जगह पर वो चीज़ उगाई गई थी। अगर वो ज़मीन ऐसी थी जहाँ अल्लाह का अजाब आता रहा था तो फिर उस ज़मीन पर तो अजाब के आसार होते हैं। इसलिए वो बंदा अगर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ना पढ़े तो वो अजाब के आसार जो होते हैं वो बंदे के अंदर कोई किसी बीमारी की शक्ल में पैदा होते हैं। क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब जंग यरमूक में जा रहे थे, जंग तबूक में जा रहे थे, तो रास्ते में जब कौम आद की बस्ती के खंडरात आए थे तो वहाँ पर कुछ सहाबा ने उनके कुएं से एक पानी लिया था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि ये पानी भी फेंक दो और जिन बर्तनों में लिया था वो बर्तन भी तोड़ दो, क्योंकि ये अल्लाह के अजाब के अंदर हैं, यानी अभी भी उन पर अजाब जारी है। तो गोया क्या बता किस ज़मीन से जो हम खा रहे हैं वो किस ज़मीन की पैदावार है, तो उसमें क्या पता अजाब के आसार हों। तो इसलिए वो अजाब के आसार बंदे के अंदर कोई बीमारी पैदा करेंगे। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से वो ख़त्म हो जाता है, क्योंकि अल्लाह रहमान रहीम का नाम है अल्लाह का। तो अल्लाह का नाम जब आता है तो सब कुछ वो असरात ख़त्म हो जाते हैं जो बुरे होते हैं, बीमारी के होते हैं, तो वो सेहत और सलामती का बायस बनता है। तो इसलिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ा करें। और दूसरी बात ये भी है कि बाज़ औक़ात बंदे से कोई कमी बेशी हो जाती है किसी चीज़ की थोड़ी बहुत, यानी तो वो जो खाना पीना होता है उसके अंदर तो वो अल्लाह के नाम से, यानी कि जब हम पढ़ते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम तो ठीक हो जाता है। इस वजह से ये जो है यानी शकों शुबहात की अगर कहीं थोड़ी बहुत बात हो तो उससे बेहतर हो जाता है, क्योंकि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से ही बेहतर हो जाता है। यानी हलाल तो हलाल होती है चीज़, लेकिन बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से उसके अंदर जो असरात जो बंदे के अंदर बीमारी तकलीफ या कुछ सख्ती और बद अखलाकी पैदा करने वाले होते हैं वो जाते रहते हैं। तो इसलिए खाना खाने से पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ज़रूर पढ़ा करें। तो ये बुखारी शरीफ में भी है, मुस्लिम शरीफ में भी है। तो खाना खाने से पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ज़रूर पढ़ें। और दूसरी बात इसकी ये भी है कि अगर आप नहीं पढ़ेंगे तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के ना पढ़ने से तो शैतान भी खाने में शामिल हो जाता है, क्योंकि शैतान दो तरह के होते हैं। एक तो शैतान जो असल शैतान है
جو ابلیس اس کی چیلے ہیں وہ، اور دوسرا جو بندہ پیدا ہوتا ہے تو اس کے ساتھ بھی ایک شیطان جیسا وہ ہمزاد کہتے ہیں وہ پیدا ہو جاتا ہے، تو وہ بندے کے ساتھ ہوتا ہے، اور بندے کے دماغ میں غلط خیال پیدا کرتا ہے۔ تو اس لیے بندہ جب کوئی چیز کھاتا ہے نا تو اس کے ساتھ وہ بھی کھاتا ہے۔ اگر بندہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لے تو پھر وہ اس کو کھانا نہیں نصیب ہوتا، تو اس طرح وہ شیطان جو ہے کمزور ہو جاتا ہے بندے پر، اس کے اثرات پھر کم ہو جاتے ہیں، یعنی بندے پر وہ اثرات پھر نہیں اس کے ہوتے، کیونکہ وہ کمزور ہوگا، کمزور کا پھر بندے پر حملہ نہیں ہو سکتا۔ اس لیے آپ ہر وقت بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں، جب کھائیں پیئیں تو وہ بھوکا رہے گا، پیاسا رہے گا، تو وہ کمزور ہو جائے گا، تو آپ پر حملہ نہیں کر سکے گا، آپ شیطان کے جو ہے حملوں سے محفوظ ہو جائیں گے، اس کے حملوں سے۔ تو اس لیے بسم اللہ الرحمن الرحیم کے پڑھنے کے بڑے فائدے ہیں، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا تھا کہ ہر بندے کے ساتھ شیطان ہوتا ہے، اور میرے ساتھ جو تھا اللہ نے اس کو مسلمان کر دیا ہے۔ تو اس لیے جو ہے ہمارے ساتھ تو شیطان ہے نا، وہ ہمیں ورگلاتا رہتا ہے، اور ہم بسم اللہ نہ پڑھیں تو ہمارے ساتھ وہ کھاتا بھی ہے پیتا بھی ہے، اور بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھتے رہیں تو وہ ہمارے ساتھ کھانا پینا اس کا بند ہو جاتا ہے، کمزور ہو جاتا ہے، پھر اثر اس کا نہیں ہوتا۔ تو یہ بڑی اچھی بات ہے، تو بسم اللہ الرحمن الرحیم ضرور پڑھا کریں۔ تو اسی طرح سے اگر کسی کو بسم اللہ بھول جائے شروع میں، پھر جب یاد آ جائے تو یاد آنے پر پھر بسم اللہ اولہ و آخرہ، تو یہ پڑھ لے بندہ، یعنی ختم ہونے سے پہلے، کھانا ختم ہونے سے پہلے بسم اللہ اولہ و آخرہ، تو یہ پڑھ لے۔ تو اس طرح سے یعنی آخر اور اول اور آخر میں اللہ کے نام سے میں نے شروع کیا۔ تو اگر شیطان نے کھایا ہوتا ہے تو جب بندہ بسم اللہ اولہ و آخرہ پڑھتا ہے تو شیطان کو الٹی قے آ جاتی ہے، وومٹنگ ہو جاتی ہے، تو وہ اس کا سارا چلا جاتا ہے اس کے اندر سے، تو اس طرح وہ کمزور ہی ہوتا ہے۔ تو اس لیے اللہ کے نام سے شروع کیا کریں ہر وقت، جب بھی کھانا کھائیں، کچھ پینے کی چیز ہو تو اس کو چیز حلال پاک ہونی چاہیے کھانے پینے کی، پھر اس کو اللہ کے نام سے شروع کریں، بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں، اور یہ بسم اللہ و علی برکت اللہ بھی پڑھیں۔ تو اس طرح سے انشاءاللہ تعالی کھانے میں برکت بھی ہوگی، اور کھانا جو ہے وہ آپ کے اندر اچھی صفات اور اچھا اخلاق بھی پیدا کرے گا، اور آپ کے اندر بیماریاں تکلیفیں بھی دور ہوں گی، وہ بھی نہیں ہوگی۔ کھانے کے اندر بہت ساری بیماریاں ہوتی ہیں، تو بسم اللہ الرحمن الرحیم کے پڑھنے سے وہ سب ختم ہو جاتی ہیں۔ اس لیے کوشش کرنی ہے، اللہ تعالی ہمیں توفیق دے۔ انشاءاللہ اگلی نیکسٹ پھر ہم انشاءاللہ کھانا کھانے کے بعد اگلی قسط میں پڑھیں گے۔ السلام علیکم۔